बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार शीर आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाजिर, और आपसे रिक्वेस्ट कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें। जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा, आपका शुक्रिया। थंबनेल पर आपने देखा होगा कि शायद ये औरिया मकबूल जान की वीडियो है, क्योंकि इस पर मैंने दानिस्ता तौर पर यह थंबनेल लगाया है ताकि लोगों को पता चले कि ये मामला है क्या। इसके साथ साथ एक मौजू ये भी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक बड़े रहनुमा की जानिब से एक मरतबा फिर सीनियर पुलिस एहलकारों की तस्वीर सोशल मीडिया पर, ट्विटर पर जारी की गई हैं, और ये कहा गया है अपने फॉलोअर से कि इनका मुहासबा करना है। पूरी दुनिया भर की इंसानी हुकूक की तंजीमों को इन लोगों की तस्वीर भेजनी है, सफारत खानों को भिजवानी है, गैर मुल्की सफारत खानों को, कि इन लोगों को, इन पर सैंक्शंस लगाएं, इन पर पाबंदियां लगाएं, इनके वीज़े कैंसिल करें, इनको वीज़े ना दें। और लोगों से ये कहा गया है कि आप इनका मुहासबा करें। अब आप अंदाज़ा कीजिए, ये जो पुलिस ऑफिसर्स होते हैं ये रियासत पाकिस्तान के मुलाजिम होते हैं, किसी हुकूमत के मुलाजिम नहीं होते, ना ये इमरान खान, ना शहबाज शरीफ, ना किसी और के। लेकिन आज हमाद अजहर, जो कि उनके वालिद गवर्नर रह चुके हैं, वो खुद वफाकी वजीर रह चुके हैं, और उन्होंने ये इंतहाई घटिया घिनौनी हरकत की। अब कल को अगर इन पुलिस वालों की जान को खतरे में डालने के लिए, या आप यूं समझ लीजिए कि उनके अहल खाना की जान को खतरे में डालने के हवाले से, और ये रियासत पाकिस्तान के मुलाजिम हैं, इनके खिलाफ तशद्दुद पर उकसाने के हवाले से अगर हमाद अजहर के ऊपर कोई कानूनी कार्रवाई होती है, पर्चा दर्ज होता है, FIR कटती है, तो फिर PTI वाले वावेला करेंगे, देखें जी रियासती दहशतगर्दी हो रही है। अब जिस मुल्क में एक सियासी जमात और उसके कारकुन आर्मी चीफ को ना छोड़ें, यानी मौजूदा आर्मी चीफ की मैं बात कर रहा हूँ, इसके अलावा DG ISI, DGC, मुख्तलिफ जो हमारे अस्करी अदारों के जो लोग हैं, उनके हवाले से अगर ट्रेंड्स चलाए जाएं तो आप उनसे किस चीज़ की भईद कर सकते हैं। अब इसके साथ साथ मैं औरिया मकबूल जान ने जो एक घिनौना जुर्म किया है, मैं उस तरफ आता हूँ, लेकिन उससे पहले मुख्तसरन आपको ये बता दूं कि हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से अब आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान दोनों हुकूमतों को ये ख़बरदार किया गया है, हिदायत जारी की गई है कि अगर आज के बाद आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म पाकिस्तान की हदूद में दाखिल होते हैं तो उनकी आज़ाद कश्मीर की पुलिस या उनकी सिक्योरिटी उनके साथ नहीं होगी, बल्कि जहाँ से वो दाखिल होंगे उस सूबे की सिक्योरिटी मुनासिब तरीके से, जो कि वज़ीर आज़म के शाया निशान होगी, उनको फराहम की जाएगी। यही हदायत गिलगित बल्तिस्तान के वज़ीर आला को जारी की गई हैं कि आप भी अगर इसके बाद आएंगे तो आपकी, जहाँ से आप खैबर पख्तूनख्वा में एंटर होंगे, वहाँ से खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस की या सिक्योरिटी की गाड़ियाँ आपको प्रोटोकॉल देंगी या सिक्योरिटी फराहम करेंगी। इसकी वजह क्या है? इसकी वजह यह है कि जब चंद दिन पहले 18 मार्च को गालिबन इस्लामाबाद में जो एक हंगामा बरपा हुआ, जो जुडिशल कॉम्प्लेक्स पर जो हमला हुआ, उसके बाद हमने देखा कि गिलगित बल्तिस्तान की जो पुलिस है उस पुलिस एहलकार इस्लामाबाद की पुलिस एहलकारों पर आंसू गैस की शेलिंग कर रहे थे। यही नहीं बल्कि एक अदालत से जब दरख्वास्त ज़मानत खारिज हुई तो गिलगित बल्तिस्तान के वज़ीर आला अपनी सिक्योरिटी और अपने प्रोटोकॉल में शिबली फराज को अपनी गाड़ी में बिठाकर वहाँ से ले गए और इस्लामाबाद के जो GB हाउस है, गिलगित बल्तिस्तान हाउस, वहाँ पर उनको पनाह दी। तो ये रियासत के अंदर एक नहीं 2 रियासतें कायम करने की कोशिश की गई है, और यही PTI का मतमा नज़र या मकसद है कि किसी न किसी तरह पाकिस्तान में अफरा तफरी इंतशार कायम रखा जाए, यहाँ पर अमन कायम नहीं होने दिया जाए। लेकिन ये वो वक्त दूर नहीं जब इन सब लोगों को अपने इस किए गए जुर्म या जुराइम की सज़ा भुगतना पड़ेगी कानून के मुताबिक। अब मैं आता हूँ औरिया मकबूल जान। ये ट्वीट आपको आपकी स्क्रीन पर भी नज़र आ रहा होगा। उन्होंने एक ट्वीट किया है, ट्वीट ही नहीं बल्कि इस पर अपनी बाकायदा यूट्यूब पर
ایک ویلاگ جیسے ہم کہتے ہیں یا یوٹیوب پر ویڈیو بھی اپلوڈ کی ہے. اب اس میں یہ کیا لکھتے ہیں کہ الیکشن نہ ہوئے تو ایک اور بنگلہ دیش کے حالات، الیکشن نہ ہوئے تو ایک اور بنگلہ دیش کے حالات، پاکستان کے ایٹمی ہتھیار شدت پسندوں کے ہاتھ لگ جانے کا خدشہ. اب یہ وہ شخص ہے جس نے پاکستان میں مختلف سرکاری عہدوں پر فرائض سر انجام دیے ہیں، اور یہ وہ شخص ہے جو گریڈ 21 میں ریٹائر ہوا ہے، اور یہ شخص اپنے آپ کو عقل کل کہتا ہے. یہ وہی شخص ہے جس نے ایک مرتبہ اگر آپ کو یاد ہو تو یہ کہا تھا کہ نعوذ باللہ، اب یہ تو اسی کی بات ہے کہ اس کو بشارت دی گئی ہے، اس کے ایک دوست کو بشارت ہوئی ہے کہ جنرل قمر جاوید باجوہ کو آرمی چیف بنا دیا جائے. یہ وہ اوریہ مقبول جان ہے، اور آج کل میری اطلاعات کے مطابق یہ شخص عمرے پر ہے، اور عمرے پر اس نے گزشتہ روز ایک ٹویٹ کی اور مینار پاکستان کی تصویر جاری کی، جہاں پر آج پاکستان تحریک انصاف کا جلسہ بھی ہے کہ جناب اس میں پانی چھوڑ دیا گیا ہے. اور بعد میں یہ پتہ چلا کہ جناب یہ 2014 یا 10 یا 11 کے کوئی جب سیلاب آیا تھا، وہاں پر جب پانی جمع ہو گیا تھا، اس زمانے کی وہ تصویر تھی. اور اس شخص نے، اب آپ خود سوچیں کہ کتنی مقدس جگہ بیٹھ کر یہ شخص جھوٹ بولتا ہے. اب ایسے شخص کو میں تو بے شرم اور اس کے علاوہ اور کچھ نہیں کہہ سکتا، الفاظ تو میرے پاس بہت ہیں، لیکن ویسے بھی وہ شخص اگر میرے والد کی جگہ نہیں ہے تو میرے بڑے بھائی کی جگہ ہوگا. مجھ سے عمر میں کافی اس کی عمر مجھ سے کافی زیادہ ہے، لیکن اندازہ کیجئے کہ یہ لوگ اپنے چھوٹے چھوٹے مفادات کے لیے کہ تحریک انصاف کے جو فالورز ہیں وہ ان کو ویوز دے دیں گے، ان کی ریٹنگ بڑھ جائے گی، اس کے لیے یہ شخص پاکستان کی سلامتی سے کھیلنے کی کوشش کر رہا ہے کہ پاکستان میں خدا نخواستہ بنگلہ دیش جیسے حالات ہو جائیں گے اگر الیکشن نہ ہوئے، اور پاکستان کے ایٹمی اثاثے جو ہیں پاکستان کے، وہ شدت پسندوں یا دہشت گردوں کے ہاتھ لگ سکتے ہیں. اب یہ وہ چیز ہے، یہ وہ بیانیہ ہے جس پر مغرب، خاص طور پر امریکہ اور دیگر اور بھارت، یہ ایک عرصے سے یہ بیانیہ جو ہے وہ تراش کر اس کو پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ پاکستان کے ایٹمی اثاثے محفوظ نہیں ہیں. اب اس طرح کے پاکستان کے جو لوگ ہیں ان کے ہوتے ہوئے پاکستان کو کسی دشمن کی ضرورت ہے؟ اور میں سمجھتا ہوں، یہ میرا ذاتی خیال ہے اور میں مطالبہ بھی کرتا ہوں ہر فورم پہ کہ حکومت پاکستان کو چاہیے کہ اس شخص کے خلاف بھی ریاست پاکستان کے ساتھ جو اس کی وفاداری ہے بطور سرکاری ملازم وہ بھی مشکوک ہو چکی ہے. میں یہ نہیں کہوں گا کہ یہ غدار ہے، لیکن کم از کم اس نے جو حرکت کی ہے وہ کوئی محب وطن پاکستانی نہیں کر سکتا. کم از کم اور کچھ نہیں تو سزا کے طور پر اس کی جو پینشن وغیرہ جو مراعات ہیں جن پر یہ جو لوگ مست ہیں، یہ سابق بیوروکریٹس جو ہیں، یہ کم از کم وہ اس سے واپس لی جائے تاکہ ان کو سبق حاصل ہو کہ آپ پاکستان میں بیٹھ کر آپ پاکستان کو گالی دیتے ہیں. آپ جس تھالی میں کھاتے ہیں اس تھالی میں چھید تو کیا، میں تو یہ کہوں گا کہ آپ پیشاب کرتے ہیں. اور ان لوگوں کو شرم نہیں آتی، اور انہوں نے داڑیاں رکھی ہوئی ہیں اور یہ باتیں کرتے ہیں دین کی. کون سا دین ایسا ہے جو آپ کو جھوٹ پھیلانے کی اجازت دیتا ہے؟ کون سا دین ایسا ہے جس میں آپ کو بہتان تراشی کی اجازت ہو؟ کون سا دین ایسا ہے جو آپ کو، جس ریاست میں آپ بیٹھے ہوں، کھا رہے ہوں، جس ریاست نے آپ کو عہدہ دیا، عزت دی، سب کچھ دیا، اسی ریاست کے خلاف آج باتیں کر رہے ہیں صرف اس لیے کہ یوٹیوب پر آپ کو ویوز مل جائیں گے، صرف اس لیے کہ آپ کو عمران خان اور اس کے فالورز کی خوشنودی حاصل ہو جائے گی. افسوس ہے، سوچنے کا مقام ہے. لیکن آپ یقین کیجئے کہ میں ذاتی طور پر یہ سمجھتا ہوں کہ اوریہ مقبول جان جیسے اور بھی بہت سے کریکٹرز ہیں، لیکن چونکہ اس نے اپنی مکروہ حرکت کی وجہ سے یہ سامنے آ گیا ہے تو اس پر میں نے سوچا کہ میں بات کر دوں. ورنہ ایسے واحیات انسان کے، میں تو اس کو یہی کہوں گا کہ ایسے واحیات انسان کے بارے میں تو بات بھی نہیں کرنی چاہیے. بہرحال فی الحال مجھے دیجیے اجازت. خدا حافظ.